मुल्क की तरक्की उस्ताद के किरदार के बग़ैर मुमकिन नहीं। हुकूमत को चाहिए कि असातिज़ा किराम के तमाम मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करे। असातिज़ा मुतमईन रहेंगे तो बेहतर अंदाज में तलबा की तरबियत कर सकेंगे। इन ख़यालात का इजहार आलमी टीचर डे के मौका पर सवाबी में फ़रोग़ तालीम के लिए सरगर्म अमल तंजीम पीपल एक्शन ग्रुप फॉर एजुकेशन के ज़ेर एहतमाम गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल टोपी में किया गया। तकरीब से तहसील टोपी के चेयरमैन रहीम खान जदून, डिप्टी DEO काबिल शाह जदून, SOA के सदर प्रिंसिपल फ़िदा मोहम्मद और पीपल एक्शन ग्रुप फॉर एजुकेशन के जनरल सेक्रेटरी अमजद अली ने खिताब किया। इस मौका पर फ़रोग़ तालीम के लिए काम करने वाली फ़राही तंजीम पीपल एक्शन ग्रुप फॉर एजुकेशन की जानिब से मैट्रिक के इम्तहानात में नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले स्कूल्स के प्रिंसिपल को शील्ड्स और तौसीफ़ी सर्टिफिकेट से नवाजा गया, जबकि तहसील चेयरमैन रहीम खान जदून और डिप्टी DEO काबिल शाह जदून को एजाज़ी तलवार दिए गए। यहाँ जो कूल खिले वो खिला रहे सदियों, यहाँ जो कूल खिले वो खिला रहे सदियों, यहाँ फ़ज़ा को गुजरने कभी मजाल न हो। देर मोहतरम DDO साहिब जनाब पिता मोहम्मद साहब सदर SOA जनाब अब्दुल वहाब शेख SDO तहसील टोपी जनाब रहीम जदून शेख नाजिम तहसील टोपी और सरातुल जमन का मोहतरम प्रिंसिपलान साहबान रावली दी अगुइता मुंगा दसले दुकुमिना अरकले वाली ददी महफल और ददी मजलिस मशरी और सदारत चिकम दे सो DDO से तक चिकम दे वर्को उम्मीद देता सो मंजूर है DDO से वजीर आसमान की मुंगा अवाम आसमान चागई और डिस्ट्रिक्ट की टॉप 3 पोजीशन में अब मैट्रिक की आवश्यकता अवई चिकम दे अवई प्रिंसिपल साहबान चिकम दे रावली दी अवई ला बमुंगा शील्ड दखपल फेस तरफना पीपल एक्शन ग्रुप फॉर एजुकेशन ददुई तरफना शील्ड और तौसीफ़ी असनाद पर वर्कआउट यो सिर्फ 5 अक्टूबर दे यो दादा माशुमान ढेर ज़्यादा चिकम दे कार करे मेहनत करे दे दादा सुधरो प्रिंसिपलान साहबान ढेर मेहनत करे दे जमंग दावी द पारा चिकम दे द खराजी तहसील दे स्कूल द पारा दा प्रोग्राम न कट करे दे द पेज द सूरी लान दे वश्शम्सि वदुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा वल्लैलि इज़ा यग़शाहा वस्समाइ वमा बनाहा वल्अर्दि वमा तहाहा वनफ्सिन वमा सव्वाहा फअल्हमहा फुजूरहा वतक़वाहा क़द अफ़लह मन ज़क्काहा वक़द ख़ाब मन दस्साहा कज़्ज़बत समूद बितग़वाहा इज़ इंबअथ अशक़ाहा فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم.
दा खुदा दा रब यौ ज़ात न खबर करमा एक कुल वाला जहान नबरी सोतराकड़ी वल्ला को स्तासु यौ इख्तबी वल्लमा औजी अल्लाह गनी सुबहान दिल बलस्ताई जन्नत ख्वान बा सिफत स्ताद बशर कमान लता लूगे लता पीता मोहम्मद या रसूल अल्लाह समा दिल पर समा आका मोहम्मद या रसूल अल्लाह समा दिल पर समा आका मोहम्मद या रसूल अल्लाह दहर आशिक तज़रगी सर गुले महबूब तलब अकबर दहर आशिक तज़रगी सर गुले महबूब तलब अकबर गुले महबूब तलब अकबर शफी महशर नबी से बा मोहम्मद या रसूल अल्लाह लता लूगे लता पीता मोहम्मद या रसूल अल्लाह अल्लाह साया लिबा कुरान खिस्सा महबूब बखशान अल्लाह साया लिबा कुरान खिस्सा महबूब बखशान खिस्सा महबूब बखशान देखो ताबर खैरुल वाला मोहम्मद या रसूल अल्लाह लता लूगे लता पीता मोहम्मद या रसूल अल्लाह समा दिल पर समा आका मोहम्मद या रसूल अल्लाह स्कूल के बुलानो मशमान की तरफ स्टाफ की तरफ ना तार करे हो Assalamu alaikum. Good morning to all. I am Muhammad Harun Khan from grade 9A. As noted, today is 12th October and we all have a here together to celebrate Salam Teacher Day. It's my pleasure to deliver to speak on this special occasion. I want to share my thoughts on this day. I want to wish you all a very happy Teacher Day and hope that this day brings joy and happiness. Teacher's Day is not just a day to honor and gifts, but it's a day to express our deep gratitude and appreciation for the selfless world. In many countries, including Pakistan, this day is celebrated on October 5th with great enthusiasm. On this day, every effort is made to honor a teacher, their legitimate condition, their courage and honor. The position of the teacher is very high, and the teacher is given the status of spiritual father. My dear fellows, teachers are undoubtedly the backbone of society. They play a key role in building a nation. A good teacher is like a candle who consumes itself to light the way for others. जो उस्ताद होते हैं हमारी दरसगाहों में, जो उस्ताद होते हैं हकीकत में यही तो कौम की बुनियाद होते हैं।
सुने रुदाद हम जब भी किसी की कामयाबी की, सुने रुदाद हम जब भी किसी की कामयाबी की, हर एक रुदाद में ये मरकज़ रुदाद होते हैं। यही रखते शेर इल्म की हर राह को रोशन, यही रखते शेर इल्म की हर राह को रोशन, हमें मंजिल पे पहुँचा कर ये कितने शाद होते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे आज जिस मौजू पर लबकुशाई का मौका मिला है उसका अनवान है उस्ताद का मकाम। जनाब सदर, मुझे आज इस मौजू पर बहुत संभल कर बात करनी है, क्योंकि ये बात है मेरे उस्ताद की इज़्ज़त व तकरीम की। अदब भी एक करीना है मोहब्बत के करीनों में, अदब भी एक करीना है मोहब्बत के करीनों में, उस्ताद भी एक नगीना है जन्नत के नगीनों में। जनाब अली वक़ार, उस्ताद का मर्तबा व मकाम बहुत आला और अर्फ़ा है, तभी तो मेरे प्यारे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ख्र से फरमाया था, इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमन, यानी मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया है। उस्ताद गुमा को यकीन में बदलता है, बंजर ज़मीन को खलियान में तब्दील करता है, पत्थरों को तराश कर नगीना बनाता है, चश्मा बसारत को निगाह बसीरत अता करता है, जुल्मत की शबों खुशाला शवे और दागे वजह सिर्फ दादा चिनन दलता द ज़िला स्वाबई अगर टूल क्रीम नाचते चिपकम माने द ज़िला स्वाबई टूल स्कूल न चलेगी जन पदे इंतहाई खुशहाल हैं और पदे जदी शुक्रिया अदा कुम कि जमा होती और कस उड़के होते रिक्वेस्ट होता डिप्टी डी ओ से अब डी ओ से अब और तासील नाजिम से हम लोग नाचते वहाब से नाचते जमा ज़िले गुलू नाचती प्रिंसिपलान से बाटूल नाचती जगह दल तरागली दी और खुदा यकीन का कि जमान द खुशहाली बिल्कुल इंतहा निश्ते ज दे टूल तसलुट पेश को जमा शागिर्दान को दा नसीहत थे और दावत हुक्म को दिता को पास दे तसलुटों के सलाम दा जमों का सलाम की चिड़ेवा कि माँ उस्ताद च मंग दे फल दे टूल प्रिंसिपलान से बानुता अखपल दे उस्तादान का देता सलाम जो द डिप्टी डी ओ से द फिदा से और जुमला टूल्स कम प्रिंसिपलान नागली रागई द तहसील चेयरमैन और एस डी ओ से वहाब से जगह दलता वहाब से व चेयरमैन से खबर होने के मुद्दा बड़ी ज्यादा जमंग दी तंजीम ची कलम दी तवेली दी पशाट नोटिस माने नुदई मंगला रागली दी जमंग पसारे लाची फेरे और दामंग चेना दा कदमू नाखलू नुदा जवाम जदीदी दौड़ो मरहून मिन्नत थे जिमा दे कलम टेलीफोन करे वहाब से तब टेलीफोन करे दे चेयरमैन से तब टेलीफोन करे दे नुदे जमा पे यो नारा अगली दी और दी तंजीम ले सपोर्ट वर करे जो सिर्फ दो सालों खबर कुल वाड़म या जमंग मशरान ना से बानु को मक्की खबर कुल डेढ़ ग्रांड कार दे दा तंजीम जी मुझको 2018 के जो करो और जमंग दा सिर्फ यो मकसद हो चिकम माशरा के और ख़ास तौर पर सरकारी स्कूल में भी चिकम यतीमानान माशुमान दी तो दे पसार माने मंग लाश की दो किताबों खोला हुकूमत पाका सूबाई हुकूमत वर गई और दे सारा कापियानो दे सारे कपड़ों कागज हमका माशुमानी जी न कही दी का जमंग माशुमान अलकान दी तो दे दे कपड़ों बंदोबस्त दे दे पेजार बंदोबस्त खास तौर यतीम माशू खबर हुकुम और दे सारा कापियानो बंदोबस्त चिदा बमंग कौ नो अल्लाह भी फजल ले और सर मरबूर मेरा बानियानी दी दा मंग 2018 दा शुरू करे तौर से पूरी दाशी तासीर पर जिला की निश्ते चियाल तमंग प्रोग्राम नहीं करे कालकान और प्रोग्राम करे अगीलम सामान वर करे दे और बच्चों प्रोग्राम करे बचाया माशुमान अगीलम सामान वर करे दे और रिसेंट जमंग दिलता दे चेयरमैन से लास्ट माने तकरीबन 133 द तासीर टोपई यतीमाना माशुमान लदे चेयरमैन से लास्ट माने मुदलता स्वेटर या सामान वर करो जमंग सिर्फ दगा मकसद हो और ये मकसद कि अल्लाह पाक के मुंग कामयाब की जमून दवागानी उस्ताद मशरान क्लासी जमून पसार मानी पढ़ाती उदा जी यकीन सवाम कि इंशाअल्लाह पूरा जिला के जिकम जी के यकीन माशूम तब से ज़रूरत राजी और काम माशूम तब से ज़रूरत राजी में इंशाअल्लाह तंजीम चले ना बोला बराबर है देना अलावा मंग सूबी हुकूमत जरा संग पसंग तो 2018 वाले तौर से पूरी जो शादने जिक्र को लगवाड़म सिर्फ 2023 खबर को पदी के दाखिला मुहिम सिलसिला की जमंग तंजीम पीपल एक्शन ग्रुप फॉर एजुकेशन 15,000 ब्रोशर चले पूरा डिस्ट्रिक्ट स्वाबे की विशली दी डोर टू डोर मंग तलियो शाप टू शाप मंग तलियो नहीं मिश्र खानों तक मंग तलियो अल तजकम माशुमान दी दाल मिश्र खाने मालिकान जी दी प्रारान सोरान में बिलाशु आप ब्रोशर मंग दी और कड़े मंग फल माशुमान स्कूलों का बोझ आई आगा माशुमान आउट ऑफ स्कूल ली
دی 2023 کې موږ 15,000 بروشرې تقسیم کړې وې. د دې نه علاوه په اجرو کې موږ پروګرام کړی دی په جومات کې چې کچاري یو جومات ته تللي وو نو هلته جومات امام صاحب سره خبره کړې چې تاسو دې خلکو ته دا ووایئ چې کوم ماشومان د سکولونو نه بهر دي تاسو مهرباني وکړئ هغه سکولونو ته راځئ. نو زموږ د تنظیم فلحال دغه 2 مقاصد دي او تاسو نه زما دا درخواست وایي دا زما سر ګل چې دی د جلا صحابه کریم چې دلته ناست دی او ډي او صاحب دی ناظم صاحب دی وهاب صاحب دی د ټولو نه چې زموږ په سر باندې لاس کېدی موږ له سره کوئ ما بس زموږ صرف سرپرستی کوئ. نو انشاءالله غرض لرې نه ده چې زموږ د ضلع صحابه چې کوم یتیم ماشومان دي او آوټ آف اسکول ماشومان دي هغه به انشاءالله ټول په اسکولونو ته راځي او په باعزته طریقه باندې به سبق وایي. زه یو ځل بیا خپل ټولو میلمانو د وهاب صاحب دي د ډیپټي ډي او صاحب د ټولو پرنسپلانو د اس او ایس صدر صاحب چې د فدا صاحب او تحصیل چیئرمین صاحب چې زما په یو ټلیفون باندې دی راځي الله دې خوشحاله ساتي. تاسو ټول یو ځل بیا شکریا ډېره مننه دي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. حسب الناس انتہائی محترمین صاحبان پرنسپلان صاحبان ہیڈ ماسٹر صاحبان دی اسکول انتظامیہ او خبو گلنو شاہینانو شاگردانو جمع السلام علیکم. بچے دی اسکول کی 25 سال مخکې ومو ما اډر شو سو یو کال یو نیم پکې تیر کړو. د دې اسکول چې داسې پروګرام وي په هغه ورځ ډېر زیات خوشحاله یم چې زه خپل سټیشن ته ځم. دا واقعي ده د فخر خبره ده د خوشحالۍ خبره ده او زه د ټوپۍ دې تنظیم ته د ټیچرز تنظیم ته خراج تحسین پیش کوم په ضلع کې زما په خیال دا واحد تنظیم دی چې دوی دومره ښېګړه کوي هلکانو سره مالی مدد کوي او خاص کر دی د سکول نه آوټ ماشومان دې سکول ته راولي. حقیقت دا دی که داسې په هر کلي کې تنظیم جوړ شي نو انشاءالله داسې به یو ورځ راشي چې د ملک لټریسي خواندګي به 100% ته ورسي. د دې نه علاوه مشران نور هم ناست دي. ستاسو وخت ډېر زیات قیمتي دی. نن بچې سلام ټیچر ډے دے تو ټوپۍ ته راتلو نه مخکې ما په خپل کلي باجا کې 2 پرایمرو ته وزټ وکړو او هغه استادانو ته ما سلوټ وکړو چې د نن 38 سال مخکې ځان ته کې استاد ما د پرایمري استاد. نن زه ډېر زیات خوشحاله یم چې په ټوله دنیا کې د عالمي سطح باندې په پاکستان کې ټیچر ډے مناویږي. زه د دې تحصیل ناظم صاحب ته دا ریکویسټ هم کوم چې په صوبه کې ستاسو ګورنر دی ستاسو حکومت دی او زموږ د ملازمینو لږ یو مسله ده چې هغه پنشن دی پنشن نه ختموي اگر چې دا موقع د دې وخت نه ده خو موږ وایي چې دوی سره به زموږ اس او ای یو ځل پروګرام کوي. ناظم صاحب په درو باندې به درویش صاحب سره میلاویږو چې د کوټې دی چې د هغه ګورنر سره ډایرکټ ټرن دي. زما یو ځل بیا تاسو دا ریکویسټ دی چې د ملازمینو خاص کر د استادانو دا یو مسله په ګورنر صاحب باندې موږ حل کړي. ستاسو ډېره مننه ډېره شکریہ والسلام. السلام علیکم. ما لپاره نن دا ډېره خوشحالي خبره ده چې زه په یو داسې موقع باندې دوی ما له دعوت راکړو چې هغه موقع د استاد دا د عزت ورکول دا استاد ته د سلام پیش کول دا په دې موقع زه د دواړو جهان سردار حضرت محمد صلی الله علیه وسلم کوم چې د دنیا یو بهترین استاد شو پیغمبر اسلام په خپل فرمایي چې ما هوښ په ورته ټول ماول زه هغه ته سلام پیش کوم. بیا زه د ټولنې د تنظیم ډېره شکریه ادا کوم چې یو داسې زبردست پروګرام جوړ دا پروګرام استاد ته عزت ورکول دی. استاد هغه هستي ده د کوم د وجې چې موږ هم په دې پوزیشن باندې یو دا موږ صرف د استادانو په لاس کې
कम तो वजह की तो माशरे हर वगैरह या ख़ास पोजीशन पर असल तो उस्ताद खलासा दे कभी माशरे की सुबह कामयाब खलक दे तो हाज़री और खलक दे तो उस्ताद में खास तकशील और हम के सबब के बाद हज़रत के मुजाहिद का बरदा कि जमान सरकारी स्कूलों में अल्हम्दुलिल्लाह के बेहतरीन रिजल्ट आए सब आने की सिर्फ बनाए रिजल्ट मामूली खराब हो इसका सुधार हो बदकिस्मती में पास वक्त और रिजल्ट का हरारत से रहे और उनको उनके प्रिंसिपलान उनके सरकारी इदारों खिलाफ मुख्तलिफ किस्म प्रोपेगेंडे की बला मुसवई के ज़िले में सदर प्रोग्राम माता की दावत कर तो जलाल मंजूर को पास में पास हर यो बतावे सरकारी स्कूल में तबाद सरकारी स्कूल में रिजल्ट तबाद सरकारी माशूम तबाद मां जजमान पास हमारा मरा है मां और नदा से मां ता सिर्फ हम रिजल्ट इधर है ता जुबन का सब रिजल्ट दे ता जुबन का यो सब रिजल्ट दे सिर्फ यो रिजल्ट माने टूर स्कूल में बदनामों दामा ज्यादा है या नबी खुदा का साहब तासुदा पता नहीं चलता सवाबई के तरीके बेहतरीन स्कूल में चिद हावे के जबरदस्त रिजल्ट आगल है तो मकारदार तासु दलीलों को बद हुए तो सर दादी सीधा तो हो गई इतना अदरीब स्कूल में बात अल्हम्दुलिल्लाह में जिले में सबका यो प्रोग्राम किया और आगे ठीक इंशाल्लाह खैर देगा तो प्राइज और बोर्ड प्रिंसिपल साहब ने आगे प्रोग्राम को 20 सितंबर वाले को जो कमिश्नर से मदद आगे प्रोग्राम अगर में पोस्टपोन नवे डेट में इंशाल्लाह के दोबारा रहेगी मंगा पर जिला की सजा और जजा जो सिस्टम रहा अल्हम्दुलिल्लाह दाखिल पारा माता समझ की पहले जाओ कि मंसरा जिला सोबई की टूर में बेहतरीन प्राइमरी स्कूल की कमरे दा गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल नंबर 1 मनहरी बाला दे चिदागी स्कूल की साथ चलने की लगी मन तक से पता लगेगा जिला में वहाँ का स्कूल खुसूसी रिजल्ट हो दादी प्रिंसिपल में एप्रिसिएशन हो और जब सर दोबारा का अपना करने का बाकायदा शीट करो अभी मैं इनकरेज करो दादी ट्वेल्थ स्टेप की कमरे दादे चिपका कभी बेहतरीन रिजल्ट पर स्कूल में अभी अपना मुख्तलिफ किस्म नामों और जिला की प्रोग्राम को शुरू कर दी इंशाल्लाह मेरी जदीद प्रिंसिपल सरकार को रिक्वेस्ट हो कि प्लीज़ मंगसरा पर जिला की जगह कामूरी स्कूल में दी मैं चाहती हूँ 10 मशवरी वर्गी टिप्स वर्गी जहाँ सुनना में अच्छी सो पूरी जो जमा खबर था दाटून जमा मशरात से बड़ी टूल में शरीक जब आप इशारे द्वारा गदी को मशवरा वाले चलेगा सवाबा एजुकेशन सदर से एलटीओ से हमारा पना स्टेज नारे प्रिंसिपलान साहिबान बाद मकाम गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी स्कूल उस्तादान बरावान द मुस्तकबिल अस्सलाम वालेकुम तो नमक की वजह जानन कम 5 अक्टूबर ने सलाम टीचर डे दो वाकई काफी सदर का सलाम यार आमजे दो शुक्रिया आपको कि बदी स्कूल की दाद बेल प्रोग्राम गई गदी नमक के तो यतीम नाशुमान पर प्रोग्राम करे और दानन एकम दई वार्डों प्रोग्राम करे दाग अलकानों मुबारकबाद करता कि फजीला साहब की यो सरकारी स्कूल ना दुम रखो पोजीशन असल दाद यो अवार्ड ना यो कट ऐसा खबर तो उपाय दहा सेकेंडरी स्कूल होटेल तोड़ तारीख ने वो चिक्कन हमका या अलग अवार्ड या दहा से इनाम या हम तपोस कर दे मगा शुरुआत तो उपाय दहा सेकेंडरी स्कूल लकड़ी दी अब लड़ दियो तो टोपाई वाले को ना बख्याल दूरसन साफ करे या ना माता तपोस को अगर असम ओम द टोपाई दी हाई स्कूल न करे रहे तो द टोपाई द प्रिंसिपल दो दोस्तानान और दो शुक्रिया आपको इतनी वाकई अलकान सर मेहनत थी और अलकान से जोड़ी दानन की दानन कब दी ऐसा अपनी दादा उस्तादान मेहनत थे लटूडो तो प्रिंसिपल नवाले को उस्तादान तो फिर शुक्रिया आपको और खसूसी रहो तो जमन तहसील तरफनार की समय इमदाद इंशाल्लाह ताला हम कर सकूँ जो एजुकेशन डिप्टी डी ओ से हम नाश्ते तो तटीर सनवा मुल्क इरफान से वो अगर वीडियो से भी खुदा डिप्टी डी ओ से तो सर समझा के अक्सर पटी लकुन मानी राबिताई
نو زه درته صرف بنیادي د سکولونو یو څو مسلې وایم چې مهرباني وکړه په سکول کې چې کوم بنیادي مسلې دي اوبه شوې بجلي شوه سکول کلاسروم چې نو دا مهرباني وکړه دا چې هر ځای کې د هغې په هره طریقې نو دا هر یو سټوډنټ حق دی دا دوی له هر یو سکول له ورکړي په سکولونو کې ضرورت یې مهرباني وکړي دې ته وایي که دې ته نه موږ ته وایي موږ به انشاءالله تعالی په دې باندې کوو خو مهرباني وکړئ د بنیاد چې کوم د سکول بنیادي څیزونه دي دا مهرباني وکړئ چې دا دې ته پوره کړي کوم سکولونه دي بقایا زموږ په ګډون کې استادانو ډېر کمې دی ډیپټي ډي او صاحب ته هم درخواست کوم چې د هلکانو مستقبل تباه کېږي د هلکان چې د های نه د سرکار نه راوچتوي او پرایویټ سکول ته بوځي د دې لپاره چې په هغې کې استاد نه وي نو هلک پالته څه وایي نو زه تا ته درخواست کوم چې په کوم سکولونو کې څومره کمې دی سټاف مهرباني وکړئ دا پوره کړي ولې چې د دې ماشومانو مستقبل په دې استاد باندې چې استاد په کلاس کې دی به څه وایي نو یو غریب سړی او دومره ګټو نمبر یې اخلي نو د ده انشاءالله تعالی هر قسم سرپرستي به موږ کوو که د ده د ایجوکیشن څه خرچې انشاءالله تعالی همدې ناست یم چې تل ما مخکې ویلي دي چې څومره غریبانان دي د دې څه قسم ضرورت انشاءالله تعالی موږ به خپل جیب نه کوو دا موږ د سرکار نه زموږ فی سبیل الله یو هلک سبق وایي موږ د هغه مرسته کوو زه خپله دا عمر په شاګرد کوم ما وایي چې زه واپس سکول ته راشم سکول په زندګۍ کې چې کومه مزه راغوره په بل کې شي دا ډېر هلکان تنګ دي چې کله به لسم پاس کوو تختو پورې سکول نه سبق به پرېږدو خو دا چې کله دی په یو داسې عهده راشي نو هغه سړي ته احساس کېږي دی مخامخ کښېني او په انګلیش کې یو پلیټر کېږي او د هغې په ترجمه بیا نه پوهېږي سړي سره دغه ځای کې احساس وشي واقعي که ما سبق ویلی وی نن به ما سره دا احساس نو زه تاسو درخواست کوم زړه د خلاصه سبق وایي دا سړي ته بیا وروستو پته لګي دا انسان زندګي څه پته نه لګي چې زما نه څه جوړېږي او چې ته سبق وایې تا نه به څه جوړ شي تا ته به وروستو پته ولګي زه دا پروګرام چې چا کړی د هغې شکریه ادا کوم د پرنسپلان صاحبانو شکریه ادا کوم د ډیپټي ډي او صاحب ته هم ډېر شکریه ادا کوم ولې چې